आपने इतना अच्छा इवेंट को बेहतरीन बना दिया और ये बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अवेयरनेस ऐसे सेमिनार्स के थ्रू बहुत जल्दी से फैलती है। मैं आपका जो सवाल है, अगर मैं उसकी तरफ आऊँ तो उसमें मैं यही बात करूँगी कि अभी तक हमने अपनी औरत को एजुकेट नहीं किया, अभी तक हमने उसको उसके हुकूक के बारे में नहीं बताया। अभी तक वो यही समझा जाता है कि लड़की पैदा हुई है तो वो सिर्फ चादर और चार दीवारी तक महदूद रहे, हम उसे मुस्तकबिल के लिए तैयार नहीं करते। मैंने ऐसी भी ख़वातीन देखी हैं अपने फील्ड में कि शादी हुई, क्योंकि बेसिक जो मकसद है वो शादी नहीं समझा है, वो इंजीनियर है, वो कुछ भी अपनी फील्ड में वो बहुत आगे निकल गई है, लेकिन उसका मकसद जो है वो शादी उसके सामने रख दिया जाता है, यहाँ आके वो ब्लॉक हो जाती है, उसे आगे काम जो है वो उसके अपने हस्बैंड की मर्ज़ी से करना पड़ता है। लेकिन जब उसको इजाज़त नहीं मिलती तो वो घर तक महदूद हो जाती है और उसके बाद उसका फ्यूचर जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। हम इतनी स्ट्रगल के बावजूद भी उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाते, हमारी सोसाइटी यहीं की वहीं फिर खड़ी रहती है। तो बात ये है कि जब तक हम अपनी औरत को अपने फैसलों में आज़ादी नहीं देंगे, उसे घर की चार दीवारी से बाहर नहीं निकालेंगे, उसे हालात का मुकाबला करना नहीं सिखाएंगे, तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकते। यही औरत है, मर्द के मुकाबले में उसे वो मुकाम नहीं दिया जाता। वैसे तो हम कह देते हैं, जैसे अभी एक भाई थे उन्होंने बात की कि मर्दों को जन मरीद कहा जाता है, कहा जाता है, कैसे कहा जाता है वो आप भी समझते हैं, मैं भी समझती हूँ। औरत अगर मर्द को अगर इस लेवल पे लिए तो वो अपने फैसलों में बहुत खुद मुख्तार हो जाती है, लेकिन वो कभी खुद मुख्तार नहीं होती। एक ज़िंदगी मैंने गुजारी है, मैं अपने फैसलों में कहाँ मुझे भी बहुत अच्छी तरह से बात का अंदाज़ा है, और मैं कब आगे खुद मुख्तार हुई, मैं उस वक्त खुद मुख्तार हुई जब मैं फिनेंशियली स्ट्रॉन्ग हुई। एक औरत का मुआशी तौर पर मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, जब तक वो मजबूत नहीं होगी तब तक वो अपने फैसलों में खुद मुख्तार नहीं हो सकती। अभी रिसेंटली मेरे पास एक मेरी कोलीग थी, उसने FA किया, शादी हो गई, शादी के बाद उसकी हस्बैंड की डेथ हो गई, 2 बच्चे थे। उसके बाद उसकी दोबारा शादी पे अब जोर दिया जा रहा है, लेकिन वो इस काबिल भी नहीं रही फिजिकली कि वो मज़ीद आगे शादी करे। इन हालात में भी औरत के साथ जो गुजरती है, हार्ट बीटी वो औरत ही बता सकती है, उसे तो मर्द नहीं समझ सकता, क्योंकि एक औरत के दुख को समझ सकती है, लेकिन इसके बावजूद फिर भी औरत के फैसलों में रुकावट भी बन जाती है। तो बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसको हम सामने भी नहीं ला सकते, लेकिन ये बदतरीन हालात इसलिए भी हो रहे हैं कि यही औरत जो है वो गैरत के नाम पे कत्ल कर दी जाती है। लड़के को आप इख्तियार देते हैं पसंद की शादी का, लेकिन लड़की को आप नहीं देते, लेकिन अगर वो कर भी लेती है तो उसे आप गैरत के नाम पे कत्ल कर देती हैं। और इसके अलावा घरों में मैं बहुत अपने इर्द गिर्द, अपनी सोसाइटी में, अपने गली मोहल्ले में, अपनी कम्युनिटी में मैं देखती हूँ कि किस तरह औरत को जिनसी हरासगी का सामना करना पड़ता है। आप यकीन करें कि अभी जमशेद साहब ने बात की कि औरत अपने करीबी लोगों के सामने भी वो इनसिक्योर फील करती है। वो क्यों करती है? इसलिए कि वो किसी भी फील्ड में पहुंच जाए वो 100% अपना काम नहीं कर सकती, सिर्फ इस वजह से कि उसे इनसिक्योरिटी रहती है। एक बहू अपने ससुर के हाथों से महफूज नहीं है। ये सोसाइटी का वो भयानक रूप है जो मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ, शायद आप उसको सुनना पसंद ना करें। घर की औरत जो बड़ी जो सास होती है वो जान रही होती है, उसके सामने सारा खेल रच रहा होता है, लेकिन वो अपने कपड़े, जूतों और अपनी सिक्योरिटी के लिए वो दूसरी औरत की तरफ जाते हुए मर्द को रोक नहीं सकती। ये कितनी बदतरीन हालत है इस वक्त हमारी सोसाइटी, जिसके ऊपर कोई बात करना पसंद नहीं करता। अच्छा, अगर औरत के साथ ये सब कुछ हो रहा है और वो थाने की तरफ जाती है, अदालत की तरफ जाती है, तो वहाँ भी इसकी कोई सुनवाई नहीं है, क्योंकि अकेली औरत की कोई सुनता नहीं है। अगर उसके साथ कोई मर्द होगा तो तब उसकी बात सुन ली जाएगी। इसके अलावा अगर हम देखें तो औरत कारोबारी, बट्टा सट्टा, इसमें भी औरत ही ज़्यादा पिसती है। मर्द तो घर से बाहर निकल जाएगा, वो अपने दोस्तों में बैठेगा, थोड़ी देर के लिए बातचीत करेगा,
اپنے دوستوں میں، اس کے بعد وہ گھر میں آ کے ایک فریش موڈ کے ساتھ ہوگا. لیکن عورت کیونکہ اسی سچویشن میں سارا دن رہی ہے تو اس کی ذہنی حالت ایسی نہیں رہ جاتی کہ جب تک بچے جوان ہو جاتے ہیں وہ بھی نفسیاتی مریض بن چکی ہوتی ہے. تو یہ حالات جو ہیں یہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم نے ان کو بہترین کرنا ہے، اپنے سماج کو بہترین کرنا ہے، جیسے آج ہم ویمن ڈے منا رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ میں اپنے ایریے سے میں اور میری 2 بیٹیاں اس پوری جہاں میرا خیال ہے کہ 150 کے قریب گھر ہے جس میں سے صرف 3 خواتین جہاں بیٹھی ہیں. اسی طرح آپ بھی جہاں سے آئی ہیں اپنے محلے سے، اپنے ایریے سے، وہاں کتنی عورتیں ہوں گی جن کو پتا ہوگا کہ آج خواتین کا ڈے ہے. وہ تو اسی طرح ہانڈی روٹی کر رہی ہوں گی، اسی طرح وہ مستری ہوں گی. اور آپ یقین کریں عورتوں کو اپنے مردوں کی شکایت لگانے کا بھی اجازت نہیں ہے. اگر وہ لگاتی ہے تو اس کی سننے والا کوئی نہیں ہے. کوئی سنے گا کیوں؟ کیونکہ اگر اس کو سپورٹ کرنا پڑے گا اس کو، اور کوئی بھی برا نہیں کرنا چاہتا. ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم سوسائٹی میں اچھے بنے رہیں. اور اگر کوئی بات اس کے خلاف اٹھا بھی دیتا ہے، جیسے میں نے بھی یہ کہا کہ لڑکیاں اپنے سسر کے ہاتھوں محفوظ نہیں ہیں، اپنے دیور کے ہاتھوں محفوظ نہیں ہیں، یہ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں کسی ڈرامے کی بات کر رہی ہوں، لیکن یہ میرے ارد گرد کی بات ہے. اس لیے میں اس میں 100% سچائی ہے. میں نے ایسے کیس میں انٹر بھی ہوئی اور اس کو میں نے کیسے سلجھایا یہ مجھے پتا ہے کہ مجھے کتنا کچھ سننے کو ملا، کیونکہ میں نے اپنی فائٹ خود بہت لڑی. اور آج میں جہاں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں، نسیم صاحب جانتے ہوں گے، میں 2012 میں نے عوام کو جوائن کیا تھا. میں نے ان کے ساتھ سیمینارز وغیرہ اٹینڈ کیے. آپ یقین کریں کہ اس وقت میں بالکل ایسے تھی، مجھے کچھ نہیں پتا تھا یہ کیا رائٹس کیا ہوتے ہیں. حالانکہ پڑھی لکھی تھی، میں پنجاب یونیورسٹی سے میں ماسٹر کر کے آئی تھی. اور لیکن کیونکہ وہ ایک آزادی، ایک فیصلے کا اختیار نہیں تھا، آنے جانے کا اختیار نہیں تھا. ایون کہ جب میں نے لکھنا شروع کیا تو میرے لکھنے پہ بھی پابندی لگائی گئی. تو اگر اس حد تک میں نے جھیلا ہے تو ایک عام عورت نے کتنا برداشت کیا ہوگا. ایک عورت یہاں تک پہنچنے کے لیے کیا کچھ نہیں برداشت کرتی ہوگی. تو میں کیونکہ مجھے شارٹ بات کرنے کو کہا گیا ہے تو میں ان شارٹ یہی بات کروں گی کہ اس کے لیے بہترین حل یہی ہے کہ عورت پہلے اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرے، اس کے بعد اپنے آپ کو کسی اسکل میں بہت بہترین کرے، اور اس کے بعد ایک اور اس کے پاس حل ہے کہ وہ فائنینشلی کسی طرح سے اسٹرانگ ہو. میں اپنے کالج کی یا کہیں بھی ینگسٹر سے ملتی ہوں، میں چھوٹی چھوٹی بچیوں سے کہیں بھی ملتی ہوں، اسٹوڈنٹ سے، میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ بیٹا اگر زندگی میں سر اٹھا کے جینا ہے تو فائنینشلی اپنے آپ کو اسٹرانگ کر لو. اگر اپنی آواز کسی کو سنانی ہے تو اپنے آپ کو فائنینشلی اسٹرانگ کر لو. اپنی ہر بیٹی کو، اپنی بچی کو جیسے ہی کوئی ایڈلٹ ہوتی ہے اس سے پہلے ہی اس کو سمجھانا شروع کریں کہ بیٹا معاشی طور پہ مضبوط ہونا، اور کیسے ہونا یہ آپ نے سیکھنا، لیکن باعزت طریقے سے. کیونکہ سوسائٹی میں باعزت طریقے سے آگے بڑھنا زیادہ ضروری ہے. تبھی ہم اپنے حقوق کی بات کر سکیں گے، تبھی ہم اپنے پیچھے 10,000 لوگوں کو قائل کر سکیں گے. میری طرف دیکھیں کتنی لڑکیاں آگے بڑھیں، کتنی لڑکیوں نے اپنی زندگی کو خوبصورت بنایا، معاشی طور پر مضبوط ہوئیں. یہ میرے لیے بڑے فخر کی بات ہے. تو ہمیں اپنے کریکٹر کو بھی اسٹرانگ کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو بھی مضبوطی سے آگے لے کے چلنا ہے. تو اس کے لیے بات حل یہ ہے کہ ایجوکیشن، اسکل اور آپ کا فائنینشلی اسٹرانگ ہونا. بہت شکریہ.